अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेजबान सरदार ज़हूर अहमद वाटफोर्ड बरतानिया से और आप देख रहे हैं गौसिया टीवी। सीनियर नायब सदर यूके पाकिस्तान ह्यूमन राइट्स हाजी मोहम्मद मुनीर साहब ने वाटफोर्ड बरतानिया में अपनी रिहाइशगाह पर एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया, जिसके मेहमान खुसूसी आलमी मुबालिग इस्लाम अल्लामा प्रोफेसर अब्दुर्रऊफ चिश्ती साहब थे। तकरीब का आगाज तिलावत कलाम पाक से किया गया, जबकि बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुलहाय अकीदत की सआदत मलक आजादन के अलवी और दीगर सनाखान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिस्से में आई। हर बात मदीने में बिगड़ी हुई बनती है, हर बात मदीने में गमख्वार मुहम्मद की है ज़ात मदीने में गमख्वार मुहम्मद की। जाकर तो कोई देखे हालात मदीने में, रहमत की बरसती है बरसात मदीने में। अल्लामा प्रोफेसर अब्दुर्रऊफ चिश्ती साहब को खुसूसी खिताब के लिए दावत खिताब दी गई। आपके पुरमगज़ खिताब को हाज़रीन ने बड़ी मोहब्बत और दिलचस्पी से समाअत फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला की शान बहुत बुलंद है। उसकी शान इस कदर बुलंद है कि जिस कायनात अर्जी के अंदर हम मौजूद हैं, रह रहे हैं, इसकी वसअतों का सही इदराक इंसान बहुत तरक्की कर चुका है। साइंस और इल्म और टेक्नोलॉजी ने बहुत ज्यादा तरक्की कर ली है, लेकिन इस कायनात का हकीकी इदराक करने से कासर है। इस कायनात में जिस चीज की रफ्तार सबसे ज्यादा तेज है वो रोशनी की रफ्तार है। और रोशनी जो रफ्तार, उसकी क्या रफ्तार है? उसकी रोशनी की रफ्तार है 1,86,000 फी सेकंड। ये सिंगल वेलोसिटी आप कह सकते हैं कि एक तरफ से जो रफ्तार है रोशनी की रफ्तार, रोशनी 1,86,000 मील फी सेकंड सफर तय करती है। और मैं अर्ज करता चलूं कि ये जो सूरज है ये जमीन से 9,30,00,000 के फासले पर है। ये सूरज की रोशनी जो हम तक पहुंचती है, यानी ये रोशनी की रफ्तार जो 1,86,000 फी सेकंड, 1,86,000 मील फी सेकंड जो सफर तय करती है, ये 9,30,00,000 मील का फासला ये तकरीबन 8.5 मिनट में तय करती है। और कहते हैं कि ये जो आसमान की बुलंदी है, मैं कायनात की वसअतों की बात कर रहा हूं और अल्लाह ताला की किबरियाई की बात कर रहा हूं कि उसकी शान कितनी बुलंद है। कहते हैं कि अगर रोशनी ये अपना सफर जारी रखे, ये 8.5 मिनट में यहां तक पहुंची, अगर ये अपना सफर जारी रखे तो साल के 365 दिन में रोशनी जितना सफर तय करेगी वो एक नूरी साल बनेगा। और ये जो आसमान है, आज का जो साइंस, इल्म और टेक्नोलॉजी
جو ہمیں بتاتے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ یہ جو آسمان ہے یہ 40 نوری سال سے بھی آگے ہے. یعنی آپ دیکھیں اور پھر دیکھیں یہ آپ کے سامنے سورہ نحل کی میں نے آیا مقصد تلاوت کی، جس میں قرآن نے مجید فرقان حمید بیان کرتا ہے کہ وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَىٰ، یعنی اللہ تعالیٰ کے لیے بلند شان ہے، اور بلا شک اس کی شان بلند ہے اس لیے کہ وہ خالق ہے، وہ مالک ہے، وہ رازق ہے، وہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا. ساری کبریائیاں اس کے ہاتھ میں ہیں، ساری بادشاہیاں اس کے ہاتھ میں ہیں، وہ خالق ارض و سما. لیکن میں آپ کی توجہ اس جانب مبذول کروں گا کہ اگر صحیح معنوں میں اگر اللہ تعالیٰ کی شان دیکھنی ہو تو اللہ تعالیٰ کے تمام انسانوں میں سے جو اوپر والا طبقہ ہے، یعنی انبیاء کا طبقہ، انبیاء کو دیکھیں تو اللہ کی شان نظر آئے گی. آپ میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہر نبی اللہ کی شان ہے. جتنے بھی نبی گزرے، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک 1,24,000 کم و بیش انبیاء کرام تشریف لائے، 313 رسول تشریف لائے. ان میں سے ہر نبی، ہر رسول اللہ تعالیٰ کی شان تھی. یعنی کسی نے اگر اللہ کی شان دیکھنی ہو تو وہ اس کے نبی کو دیکھ لے، اس کے رسول کو دیکھ لے. اور پھر میں یہ کہوں گا کہ اگر اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی شان کو دیکھنا ہو تو پھر خاتم الانبیاء تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لو. میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ ہر نبی اللہ تعالیٰ کی شان ہے، اور سب سے بڑی شان میرے آقا، آپ کے آقا، ہم سب کے آقا تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ستودہ صفات ہے، ذات ستودہ صفات ہے. اسی طرح جس طرح کے اللہ کی شان دیکھنی ہو تو اس کے نبی کو دیکھو، اور سب سے بڑی شان دیکھنی ہو تو تاجدار کائنات کو دیکھو. اسی طرح ہر جتنے بھی نبی گزرے ہیں، ہر نبی کی شان دیکھنی ہو تو اس نبی کے جو امتی ہے ان میں سے جو اولیاء ہوتے ہیں انہیں دیکھو. جس طرح کہ ہر ولی اپنے نبی کی شان ہوا کرتا ہے، حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے امت کے تمام اولیاء یہ حضور کی شان ہے. حضور کی شان دیکھنی ہو تو حضور کی امت کے اولیاء کو دیکھو، حضور کی امت کے اولیاء کو دیکھو. آپ حضور کی امت کے جس ولی کو بھی دیکھو گے آپ کو حضور کی شان نظر آئے گی. اور اگر آپ کا جی یہ چاہے کہ حضور کی امت کی سب سے بڑی شان دیکھنی ہے، حضور کی سب سے بڑی شان دیکھنی ہے، تو پھر آپ شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، الحسنی والحسینی، آپ شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھو، آپ کو حضور کی سب سے بڑی شان نظر آئے گی. تقریب کا اختتام علامہ پروفیسر عبدالرؤف چشتی صاحب کی رکتامیز دعا کے ساتھ ہوا. تقریب کے آخر میں حاجی منیر صاحب اور دیگر نے مہمان خصوصی علامہ پروفیسر عبدالرؤف چشتی صاحب اور دیگر مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے غوثیہ ٹی وی کو اپنے تاثرات سے آگاہ کیا. Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. I'd like to say this was a very enlightening function today. Alhamdulillah. We had many
great contributions. We had Nasheed, Nath, some very powerful Islamic lectures from our Imam here on the left side. And that was, the lecture was really quite deep. There was a lot of messaging around respect to parents and mothers especially, the importance of the oneness of Allah, and the message that our Holy Prophet, Muhammad, peace be upon him, brought to us, and the importance of the Ummah and how they are representing what he taught us. So I think this was a very successful evening, attended by many, hosted by our very Mr. Haji Munir here, much beloved Haji Munir, who often holds these functions in the community. So I think I'd like to thank Mr. Haji Munir, and I'd like to thank our Imam here and all those who attended to make it a very successful, spiritual and enlightened function today. Jazakallah khair. Assalamu alaikum. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम वाटफोर्ड में जनाब मोहतरम काबिल एहतराम हाजी मुनीर साहब के घर मौजूद हैं, और आज इन्होंने हमें मदऊ किया था एक बहुत बेहतरीन, एक खूबसूरत प्रोग्राम के हवाले से जो इन्होंने ऑर्गेनाइज़ किया 11वीं शरीफ के हवाले से, और हमारे प्रोफेसर साहब को भी इन्होंने दावत दी। तो औलिया कराम की सीरत के बारे में नबी वसल्लम के हवाले से यहाँ प्रोग्राम किया गया, नातिया प्रोग्राम किया गया। तो मैं ये समझता हूँ कि ये सब क्रेडिट हाजी साहब को जाता है, और अल्लाह से ये दुआ भी करता हूँ कि अल्लाह ताला इनकी जितनी भी मुश्किलात हैं उनको दूर करे, और अल्लाह ताला की ज़ात प्यारे हबीब के सदक़े और औलिया कराम के सदक़े 11वीं शरीफ के सदक़े इनको मज़ीद ये हिम्मत और ताकत दे, ताकि ये मज़लूम लोगों की मदद जो है वो करते रहें। और हम एलियान ल्यूटन के शुक्रगुजार हैं कि हमें ये खूबसूरत प्रोग्राम ने मदद किया। थैंक यू वेरी मच। मैं जनाब खसूसी तौर पर आज के चीफ गेस्ट मेहमान खसूसी जनाब प्रोफेसर अब्दुल रऊफ चिश्ती साहब का इंतहाई मशकूर हूँ कि वो मेरे गरीब खाने पे तशरीफ़ लाए, और आज की जो 11वीं शरीफ की ये पुरनूर महफिल थी इसकी सदारत भी फरमाई, और इसमें आपने बयान पुरनूर से हमें नवाजा भी। और मैं आप की वसातत से, गौसिया टीवी की वसातत से जनाब आज़ाद नक्याली साहब, अल्लाह दिता साहब और कौंसलर इमरान खान और जितने दूसरे साथी यहाँ पर तशरीफ़ आज लाए, मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ।